नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। अराजी रिकॉर्ड्स दुरुस्तगी के बाद रियासत की शेर पैदावार में 2% का इजाफा होगा। 26 जनवरी को नए पासबुक जारी किए जाएंगे, वजीर आला का ऐलान। जियो 58 के तहत 125 गज अराजी को गैर मशरूत तौर पर बाकायदा बनाया जाएगा। अकबर ओवैसी के मुतालबे पर वजीर आला का ऐलान। ऐवान असेंबली में जमहूरियत की खूबसूरती और इक़दार की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। इजलास की कार्रवाई पर अकबर ओवैसी की बरहमी। मजलिस के सदर बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी का शालीबंडा डिवीजन में दौरा, अवाम से मुलाकात, मसाइल की यकसोई करने ओहदेदारों पर जोर। और राजेंद्र नगर पुलिस ने सरके की मुख्तलिफ वारदातों में मुलविस सारिकों को किया गिरफ्तार। 7 तोले के तिलाई जेवरात और आधा किलो चांदी जब्त। सुर्खियां आपने देखी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि अराजियात के रिकॉर्ड्स की दुरुस्तगी के बाद रियासत की शेर पैदावार में 2% का इजाफा होगा। अराजी दुरुस्तगी के मुख्तसर मुबाहिस में हिस्सा लेते हुए KCR ने कहा कि रियासत में अराजी रिकॉर्ड्स की गैर यकीनी सूरत हाल है और उसे दुरुस्त करने के लिए इक़दाम किए जा रहे हैं। अराजी दुरुस्तगी शफाफ अंदाज में हो रही है। पहले मरहले में 6,242 देहातों में 3,500 देहातों का सर्वे मुकम्मल हो चुका है। वजीर आला ने कहा कि रियासत में 87% अराजी दुरुस्तगी का अमल मुकम्मल किया गया है। 14 अजला में 90% से ज्यादा अराजी रिकॉर्ड्स को दुरुस्त किया जा चुका है। वजीर आला ने बताया कि जो अराजियात के रिकॉर्ड दुरुस्त किए गए हैं उनकी हॉट कॉपी तैयार की जाए। KCR ने कहा कि रियासत में जुमला अराजी के रिकॉर्ड्स की तफसीलात की अरकान असम्बली को सॉफ्ट कॉपी दी जाएगी। कोर बैंकिंग के तर्ज पर अराजी रिकॉर्ड को अपडेट रखने के लिए 1000 IT ओहदेदारों का तखर्रुर किया जाएगा। मंडल रेवेन्यू ओहदेदारों को सब रजिस्ट्रार के इख्तियारात दिए जाएंगे। वजीर आला ने कहा कि 26 जनवरी को किसानों को नए पासबुक जारी किए जाएंगे। उन्होंने बताया कि 8,000 की सरमायाकारी रकम रास किसानों के अकाउंट में डाली जाएगी। वजीर आला ने कहा कि अदालत में जो अराजी के मसले हैं उसको दूसरे मरहले में किया जाएगा। उनका कहना था कि देहातों में अराजी दुरुस्तगी के बाद शहरी इलाकों के अराजी रिकॉर्ड्स भी दुरुस्त किए जाएंगे। वजीर आला ने वाज़ेह कर दिया कि किसानों की राब्ता कमेटी का रेवेन्यू मामले में कोई अमल दखल नहीं है। राब्ता कमेटी के अरकान कोई सरकारी प्रोग्राम में शिरकत नहीं करेंगे। उन्होंने कहा कि मियाँपुर अराजी गैंगस्टर नईम के कब्जे में की गई अराजियात की तफसीलात भी ऐवान में पेश की जाएंगी। बाद में स्पीकर ने 7 बिल्स को मुतारिफ करवाया और ऐवान की कार्रवाई को 4 शंबे तक के लिए मुलतवी किया गया। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने ऐवान असेंबली में कहा है कि 125 गज अराजी को जियो 58 के तहत मुफ्त बाकायदा बनाया जाएगा। अराजियात की दुरुस्तगी से मुताल्लिक अकबरुद्दीन ओवैसी के सवालात का जवाब देते हुए वज़ीर आला ने कहा कि वक्फ अराजियात के बारे में 4 शंबे को अक़लियती बहबूद के मुबाहिस के वक्त बात की जाएगी। वज़ीर आला ने कहा कि SK सिन्हा की रिपोर्ट की जाँच हो रही है, उसकी तफसीलात से ऐवान को वाकिफ कराया जाएगा। उन्होंने बताया कि जियो 58 के तहत 1,25,000 दरखास्तों की यकसुई की गई है और जियो 59 के तहत 13,500 दरखास्तों की यकसुई की गई है। मजलिस के कायदे मुकर्रना ने वज़ीर आला के जवाब के बाद कहा कि जियो 58 के तहत 125 गज अराजी पर अगर कोई 2 मंजिला इमारत तामीर किया हो, उनसे 10% रकम जमा करने के लिए कहा जा रहा है। अकबर ओवैसी ने कहा कि 3 साल हो चुके हैं लेकिन गैर कानूनी तौर पर कब्जा की गई अराजियात की हाउस कमेटी ने रिपोर्ट पेश नहीं की। अकबर ओवैसी ने मनादिर की अराजियात के तहफ़्फ़ुज़ को भी यकीनी बनाने का मुतालबा किया। उन्होंने कहा कि मुत्तहदा आंध्रा में जिन अराजियात को तकसीम किया गया उनकी भी तहक़ीक़ात होनी चाहिए। Sir, I would like to know what has happened
and what are the findings of the cabinet subcommittee. And sir, I would also like to bring to the kind notice of Honorable Chief Minister Saab is that, sir, there are 12,302 temples which are registered with Endowment Department, including 646 major temples, sir. Sir, however, there are 20,000 temples, including those not registered with the Endowment Department, sir. And sir, there are 5,000 big temples with land holdings, sir. Sir, it is a very shocking revelation which I had made yesterday is that, sir, the temples in Telangana has a total extent of 86,000 acres of land, sir. Out of that 86,000, sir, 56,000 acres of land have been encroached, sir. 56, sir. And out of this 56, sir, 16,000 acres of land has already been registered to the private individuals. So my submission and my request through you to Honorable Chief Minister Saab regarding the endowment land is that how we had second survey for Waqf lands, we can have a same survey done for the endowment lands also. And we should reconcile this and we should try to protect these lands. These are the temple lands and we need to protect, sir. And sir, second clarification which wasn't answered by Honorable Chief Minister Saab is about, sir, through you, I would like to request the Honorable Chief Minister Saab to kindly call for the officers and review this situation about GO 58 and 59. Sir, you were kind enough, and it was a historic decision where you took and said that 125 square yards would be regularized free of cost. But what has happened, sir? People have applied and they have not cleared those applicants, saying that they have structures of ground floor, 1 floor and 2 floor on that 125 square yards. And they have asked them to pay an amount of 10%. تو میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ وہ 10% بھی دینے کے موقف میں وہ غریب نہیں ہے. اگر ہوتا تو وہ 125 بیچ کر چلا جاتا تھا. تو میری آپ سے درخواست ہے کہ یہ 125 پر گراؤنڈ پلس 1 کو کم از کم رجسٹر کر دیجئے. اس کے اوپر ہے تو نہیں کریے, اس کے اوپر کے لیے پیسے لے لیجئے. تو اس سے ایک غریب آپ جس مقصد کے لیے جیو لائے وہ کامیاب ہوگا. صاحب, یہ جیو 59 کے تعلق سے بھی اس میں بھی پورے پیسے جو حکومت کا جو ٹارگٹ تھا وہ ٹارگٹ کو ریچ نہیں کر سکے. سر, آپ نے اپنے جواب میں کہا کہ ابھی 200 کروڑ آنا ہے اور اس میں سے حکومت کو 3 کروڑ روپیہ آیا ہے. آپ نے اپنے جواب میں کہا, میں ابھی سنا اس میں. تو سر, میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ پیسہ کس طریقے سے جلدی اڑا سکتے ہیں. اگر 200 کے بجائے اگر 150 بھی آتا ہے, اگر آج مل جائے تو فائدہ ہوگا. تو اس کے لیے میں آپ سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ آپ اس تعلق سے ریویو کریے. اینڈ لاسٹلی سر, ویری امپورٹنٹ اینڈ کروشل, آئی بین فائٹنگ رائٹ فرام وین آندھرا پردیش واز دیر, از دیٹ سر اٹ از ویری امپورٹنٹ کہ صاحب یہ آندھرا پردیش کے حکمرانوں نے جب آندھرا پردیش تھا تو تلنگانہ کی زمین کو لیفٹ اینڈ رائٹ تقسیم کیا, لیفٹ اینڈ رائٹ تقسیم کیا, اور اس سے جو پیسہ آیا اس پیسے کو تلنگانہ پہ نہیں لگایا, آندھرا میں لگایا. تو اس کی بھی ایک تحقیقات ہونی چاہیے. ایسی کتنی زمینات دی گئی ہیں, کس کو دی گئی ہیں, اور جو پرپس کے لیے دی گئی ہے کیا وہ پرپس سب ہو رہا ہے. جیسا میں ایک ہی مثال دوں گا سر. دیر از اے ڈسپیوٹ آف حسین شاہ ولی وقف لینڈ. گورنمنٹ بولتی ہے ان کی زمین ہے, وقف بورڈ بولتی ہے اور میں بولتا ہوں کہ نہیں یہ ہے. ٹی آر ایس گورنمنٹ بھی کورٹ کو گئی تھی جب اس وقت لڑی اس مسئلے میں کہ نہیں یہ وقف کی اراضی ہے. Sir, there is a specific GO. When the land was allotted to Landco, they said for the development of IT sector. GO never said for construction of residential apartments over there. So they have violated. There are many such violations which has happened and no action has been taken. So we need to look into this. And lastly sir, یہ آندھرا پردیش جب تھا جتنی اوقافی زمینیں تھیں اس کو یہ لوگ گورنمنٹ لینڈ بولے, انڈومنٹ لینڈ کو بھی کئی جگہ پہ گورنمنٹ لینڈ بولے, اور پٹے جات تقسیم کرتے تھے صاحب. کئی ایس سیز کو, ایس ٹیز کو اور غریب کسانوں کو پٹے دے دیے, او آر سیز دے دیے, یہ کہتے ہوئے کہ گورنمنٹ لینڈ ہے. اب
जबकि कई कोर्ट्स के जजमेंट्स में सेटल हुआ कि गवर्नमेंट लैंड नहीं है, और आज आप जो ये जो क्लीनिंग कर रहे हैं, इसमें अगर कोई पट्टेदार पट्टा सर्टिफिकेट लाता है, ओआरसी लाता है कि ये गवर्नमेंट मुझे दी है, और इसको अगर आप रेगुलराइज कर देंगे तो औकाफ और एंडोमेंट के साथ बहुत बड़ी नाइंसाफी होगी। तो आप इस मसले को कैसा हल करेंगे? क्योंकि वो गरीब भी जो लिया है ये समझ के लिया है कि हुकूमत ने दिया है तो ये साफ सुथरी जमीन है, लेकिन वो साफ सुथरी जमीन नहीं है। तो इस ताल्लुक से क्या करेंगे? तो मैं आपसे दरखास्त करूंगा चीफ मिनिस्टर साहब से कि आप इस ताल्लुक से भी एक मीटिंग बुलाकर इस पर गौर करिए, क्योंकि हुक्मरानों, साबिक के हुक्मरानों ने तो उस गरीब को जमीन दे दी, वो गरीब उस जमीन पे काश कर रहा है या घर बनाया है या जो भी ज़राअत कर रहा है, जो कुछ भी कर रहा है बरसों से, क्योंकि हुकूमत ने दी है। अब वही पट्टा ले जाएगा, बताएगा और उसका नाम आ जाएगा। अब फिर उसके बाद हमारे मुतालिबे पर औकाफ और एंडोमेंट की जमीन को आप फिर से रिकंसाइल करेंगे, और जब पाया जाएगा कि यह जमीन वक्फ की है या एंडोमेंट की है तो वो गरीब का नुकसान होगा। तो मैं आपसे कहूंगा कि ऐसा रास्ता तलाश करिए कि गरीब का भी नुकसान ना हो जो बरसों से उस जमीन पर है। जैसा आलेर की, हमारे आलेर में जो 1200 एकड़ जमीन है, उसमें से 50-60 एकड़ के पट्टे दिए और लोगों के पास ओआरसी है, वहां पे काश्त हो रही है, तो वो किसान का क्या होगा? तो हुकूमत को चाहिए कि ऐसा रास्ता निकाले कि वो किसान जो बरसों से काश कर रहा है वो अपने हक से भी ना महरूम हो, वक्फ बोर्ड और एंडोमेंट भी अपने हक से ना हो। मैं यही आपसे कहना चाहता हूं और इतना वक्त आपने दिया है इसके लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं। वजीर आला ने कहा कि अराजियात दुरुस्तगी का अमल मुकम्मल होने के बाद तस्वीर सामने आएगी। उन्होंने कहा कि जियो 58 के तहत 125 गज अराजी को बाकायदा बनाया जा रहा है। अगर कोई शिकायत है तो उससे दूर किया जाएगा। वजीर आला ने स्पीकर से दरख्वास्त की कि हाउस कमेटी और दीगर कमेटियों की पेशरफ के लिए इक़दाम किए जाएं। अकबर साहब को मैं इतना ही बताना चाहूँगा, ये जो क्लीन अप हो रहा है रिकॉर्ड्स का, आपने सच कहा है, और काफ़ी ज़्यादा ज़मीन भी गलत इस्तेमाल किया गया, गलत बांटा गया। वैसे ही मंदिर के ज़मीनात के साथ भी काफ़ी नाइंसाफ़ी हुई। जैसा आप बता रहे थे कि 86,000 एकड़ में 56,000 हैज़ बीन इंक्रोच्ड और उसमें पट्टे दिए गए। Consecutive governments has taken a policy to issue बांटना, एनवायरमेंट्स लैंड्स भी बांटने का कुछ प्रयास किया, फिर बाद में कुछ लोग कोर्ट में गए, कोर्ट से फैसला आया, तब रुक गया। ऐसा काफी मतलब बड़ा अजीब बातें हुई। सबसे बड़ी बात मैं आपसे यह कहना चाहूंगा कि एक बार ये क्लीनअप वाला मामला रूरल एरिया से आ जाए, मैं आपको यकीन के साथ कहता हूं, एक दुख भरी बात यह भी है कि काफी जमीन लोगों ने डोनेट किया है स्कूल बनाने के लिए, दवाखाना बनाने के लिए, और कई चीज बन, कहीं सब स्टेशन बन रहा है, कहीं बस शेल्टर बन रहे, कहीं क्रिमेटोरियम बन रहे, कहीं बरियल ग्राउंड बन रहे, सब आपके काम बोल के दिए लोग, उसका भी एंट्री बदले नहीं, उन्हीं के नाम पे है। इसी प्रकार से अब औकाफ जायदाद जमीन का भी इसमें आ रहा है, कहां वक्फ रिकॉर्ड है, कहां क्या है। मेरे ख्याल से ज्यादातर पर वो पार्ट बी में चला जाएगा, विच इज नॉट एबल टू, द अथॉरिटीज आर नॉट एबल टू डिसाइड देयर एंड देन। तो इसलिए कुल मिलाकर के मैं ये बताना चाहूंगा आपको कि एक बार ये रूरल वाला मामला आ जाए तो इसमें निकल के आएगा कि कितना औकाफी जमीन है, कितना मंदिरों के जमीन है, कितना क्या किया गया, फलाना क्या, पूरा आ जाएगा। साथ ही साथ हमने ये भी ऑर्डर दिया है उन लोगों को कि किस चीज के तहत कितने जमीन है, मतलब कोई चीज चुप नहीं सकता उसमें। आई विल शो यू, हो सके तो मैं कल आपको थोड़ा उसका अंदाजा भी बताऊंगा। आई आस्क द ऑफिसर्स टू प्रोड्यूस समथिंग, एटलीस्ट वन विलेज रिकॉर्ड, वन या एक या दो देखे तो हमको साफ समझ में आ जाए। कल कैसा भी हम लोग वक्त पे बात करने वाले हैं। मैंने अभी चीफ सेक्रेटरी साहब को कहा है कि पूरा रिकॉर्ड ला लें, ये औकाफी जायदाद जमीन का क्या मसला है, क्या है, एक बार इस बात पे पूरा ही तवज्जो देंगे। माइनॉरिटीज के मसाइल उनके साथ, वक्फ लैंड्स का भी बहुत अहम बात है हमारे राज्य में, हमारे रियासत में। इसके लिए उसको एक खत्म पे लाना है, मतलब एक एंड, एक गुड एंड शुड कम टू दैट इशू। तो इसके लिए मैंने कहा है कल तफसील में उसके बारे में पूरा बात करेंगे। इंशाल्लाह मौजूद रहूंगा कल, रह के उस बात को निपटाने की हम पूरी कोशिश करेंगे। दूसरा, करंट के तहत कितने सब स्टेशनों के नीचे
बस शेल्टर के नीचे कितने, स्कूल के नीचे कितने, रेलवे लाइन के नीचे कितने, कितना जमीन एक्वायर किया गया इरिगेशन प्रोजेक्ट के लिए, इरिगेशन कैनाल के लिए, फील्ड चैनल के लिए, बड़ी अजीब बातें हो रही। वो रेडिया नायक साहब है, बहुत ही सीनियर कायद है असेंबली के, उनके पास लैंड एक्वायर किया गया, कैनाल बना दिया गया। स्पीकर साहब के भी कॉन्स्टिट्यूंसी है भूपालपल्ली, 25 साल पानी नहीं आए, नहर खोदे थे, पानी नहीं आ रहे तो किसान ने बस उसको भी नागर दिया, फिर उनके उसमें फील्ड में जमा हो गया। अजीब अजीब किससे कहा नहीं। अभी जो लैंड एक्वायर किया गया उसका भी हिसाब किताब सीधा नहीं है, वो अभी निकल के आ रहा है। फील्ड चैनल के लिए क्या है, रेलवे लाइन के क्या है, नेशनल हाईवे के लिए क्या है, स्टेट हाईवे क्या है, अच्छा बुरा पूरा आ रहा है। और टैंक बेड के नीचे कितना जमीन है, इसमें बड़ी अच्छी रिपोर्ट आ रही है। मैं समझता हूं इससे काफी रोशनी इसमें आ जाए, काफी तफसील बात है। हमारे एग्जामिनेशन के लिए आएंगे तब हम लोग कुछ एक रास्ता बना पाएंगे सारे जमीनात के। एक अच्छी बात है ये। दूसरा जो आपने जीओ 58 और 59 के बारे में जिक्र किया, हमने साफ उनको ऑर्डर दिया है जीओ 58 के तहत जो भी उस पर बरकरार है लोग, वो गरीब ही है, पहले झोपड़ी डाले होंगे, बाद में एक मंजिल या 2 मंजिल अपने कमाई से या कोई लोन लेके इधर उधर से बनाया होगा। मैं आपको आज भी कह देता हूं साफ से, 125 यार्ड्स पे वो कितने भी मंजिल रहो क्या भी रहो, 100% दैट विल बी गिवन टू देम। उनके साथ पूरा इंसाफ होगा। अगर किसी जगह नहीं हुआ तो प्लीज ब्रिंग दैट टू माय नोटिस। कल आप कैसे भी हम लोग आ रहे, सेशन चल रहा है, प्लीज गिव मी द रिप्रेजेंटेशन, वी विल इश्यू इमीडिएट ऑर्डर्स, देयर विल बी नो प्रॉब्लम एज पर एज दैट इज कंसर्न। Another thing is जीवो 59 में हमारे को मिलना था पूरा 530 करोड़, हमारे को मिला है 330 करोड़। Only 200 crores they due. That is due because the provision of installment was provided to the beneficiaries by the government itself. Those last installments are pending. I think very shortly even that is also going to come to a crux. Major money आ गया है, जिन लोगों को दिलचस्पी है उन्होंने पैसे दिया है, मुकम्मल वो लोग कैसा भी कर लेंगे, वो पैसे सरकार में आ जाएंगे, उसके बारे में कोई हमको उतना चिंता करने की जरूरत नहीं है। ये 125 का तो कंप्लीट वेवर है, वो कहीं अगर मिसअंडरस्टैंडिंग हो, अभी मैं सीएस साहब को रिक्वेस्ट करता हूं पूरे आदेश उनको दिया जाएगा। वो कितने मंजिल भी रहो क्या भी रहो, उनको पूरा 125 के लिए तो दे विल बी एग्जेम्प्टेड इन टोटल, दे विल बी गिवन द राइट्स ऑफ दैट लैंड ऑन ए टोटल फ्री ऑफ कॉस्ट बेसिस। उधर बीजेपी के फ्लोर लीडर किशन रेड्डी ने कहा कि ऐवान असेंबली में बीजेपी को क्या करना चाहिए उसका सर्टिफिकेट एमआईएम से नहीं चाहिए। मीडिया से बात करते हुए किशन रेड्डी ने कहा कि बेरोजगारी के मसले पर बीजेपी अरकान के एहतजाज पर मजलिस को क्यों तकलीफ हो रही है। उन्होंने कहा कि असेंबली में हमको एहतजाज का हक है। बीजेपी के वॉकआउट के बाद असेंबली में बीजेपी के बारे में बात की गई, बीजेपी उसकी शदीद मजम्मत करती है। बीजेपी लीडर ने हुकूमत को भी निशाना बनाते हुए कहा कि बीजेपी कारकुनों को गैर जमहूरी अंदाज में गिरफ्तार किया जा रहा है। बेरोजगारी के मसले पर मुबाहस का मुतालबा करते हुए बीजेपी ने ऐवान असेंबली से वॉकआउट किया। इजलास के आगाज के साथ ही बीजेपी अरकान असेंबली ने इस मसले पर मुबाहस का मुतालबा करते हुए एहतजाज किया, लेकिन स्पीकर ने वक्फे सवालात के बाद इस मसले पर बात करने के लिए कहा। इस दौरान कांग्रेस भी बीजेपी की मुदाफियत में उतर गई। वजीर बल्दी नज़्म नफ्स ने कहा कि अजीम तर बलदिया हैदराबाद में पीने के पानी पर उठाए गए सवाल पर बीजेपी के पास बात करने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए ऐवान में शोरगुल किया जा रहा है। नायब वज़ीर आला के श्रीहरि ने भी कई बार अपील की, लेकिन बीजेपी अरकान ने अपना एहतजाज जारी रखा और ऐवान में खड़े रहे। इस दौरान जीवन रेड्डी वक्फे सवालात में हिस्सा लेते हुए बात कर रहे थे। उसी वक्त बीजेपी के रुकन असेंबली रामचंद्र रेड्डी ने जीवन रेड्डी का माइक खींचकर बंद कर दिया। इस पर जीवन रेड्डी ने कहा कि टीआरएस रियासत में हुकूमत चला रही है और बीजेपी में मरकजी हुकूमत चला रही है, दोनों मिलकर मसले का हल करें, हमारा वक्त क्यों ज़ाया किया जा रहा है। इस दौरान वज़ीर आला ने मदाखलत करते हुए कहा कि ऐवान चल रहा है, बीजेपी कायदीन का इस तरह खड़े रहना मुनासिब नहीं। बीजेपी जो मसला हुकूमत तक पहुंचाना चाहती है वो बात हुकूमत समझ चुकी है, लिहाजा आप लोग अपना एहतजाज बंद करके बैठ जाएं। इसके बाद किशन रेड्डी ने माइक संभाला और कहा कि बेरोजगारी के मसले पर हुकूमत 3.5 साल से खामोश है और हम हुकूमत के इस रवैये पर वॉकआउट कर रहे हैं। मजलिस के कायदे मुकर्रना अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि जमहूरियत की खूबसूरती और ऐवान असेंबली के इक़्तिदार की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं।
بی جے پی رکن اسمبلی رامچندر ریڈی کی طرف سے مائک کھینچنے پر قائد ایوان نے بھی کچھ کہنے سے گریز کیا. انہوں نے کہا کہ جب ایوان میں شور و غل ہو رہا ہے تو اجلاس کو ملتوی کیا جاتا ہے یا پھر ایوان کو آرڈر میں لانے کے قدم اٹھائے جاتے ہیں، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا. شور و غل کے دوران وقفہ سوالات کو جاری رکھا جا رہا ہے، ایسے میں ایوان سے چلے جانا بہتر ہے. اس دوران وزیر اعلیٰ نے کہا کہ بی ایس اجلاس میں اس کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا. اکبر اویسی نے کہا کہ حکومت مرکزی حکومت کے دباؤ میں ہے، اس لیے بی جے پی قائدین کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو رہی ہے. اس پر وزیر اعلیٰ نے اسمبلی اسپیکر کو اجلاس جاری رکھنے پر زور دیا. اکبر اویسی نے جیون ریڈی سے کہا کہ میں آپ کے مسئلے پر آواز اٹھا رہا ہوں لیکن آپ ہی خاموش ہیں. اگر ایسی حالت میں آپ 2019 میں اقتدار میں کیسے آئیں گے؟ قائد مجلس اکبر الدین اویسی نے مائک نہ دیے جانے پر اپنا احتجاج جاری رکھا. انہوں نے کہا کہ مائک کھینچنے کا ویڈیو موجود ہے تو وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ویڈیو موجود ہے اور اسے آپ نے بھی دیکھا ہے تو اس کی جانچ ہوگی. But it is so sad that being a leader of the house, and you also are witness to one thing, sir, when a member is on his leg, you have given a mic. The agitating legislature of BJP, he snatches the mic and pulls towards himself, and the leader of the house is not reacting on this. Is this the beauty of this house? To behave like this? And you also never reacted? Sir, what? Sir, what if the same no, sir, sir, let me complete, sir. Sir, let me complete, sir. If this is the way the house is going to run, I do not want to be in this house, sir. This is not the way the house is run. The beauty of democracy is to agitate, to protest. But beauty of this house is not to snatch away the mic of the legislature. And the beauty of the house is not this. If you are really concerned and bothered about the beauty of democracy, then you should also be concerned and bothered about the beauty and the decorum of this house. We never did that. Sir, if they wanted to agitate, you should have adjourned the house. Adjourn the house once, twice, thrice. You do not want to suspend them, nor you want to give them the mic. This is a complex situation. You want to have a win-win situation with the BJP. You don't want to send them out. At the same time, you want the house to run when the members are protesting, screaming, shouting, and you want us to participate in the question hour? Is it not the responsibility of the leader of the house and the treasury benches? And also, with all due respect, it is the responsibility of the chair and the speaker to bring the house in order. The house is not in order. Question hour is going like that. And you want us to participate? It is not right, sir. I strongly protest in the way this house is running, sir. ریاستی اسمبلی کا سرمائی اجلاس 17 نومبر تک چلانے کا بی ایس سی میں فیصلہ کیا گیا. 17 نومبر کو ایک بار پھر اجلاس منعقد کرتے ہوئے قطعی فیصلہ لیا جائے گا. اجلاس میں اپوزیشن جماعتوں نے حکومت کے موقف پر شدید تنقید کرتے ہوئے کہا کہ حکومت ایک طرفہ اجلاس کی کارروائی چلا رہی ہے. اپوزیشن نے کہا کہ ان کے موضوعات زیر بحث لانے تک اجلاس کو چلایا جائے. اپوزیشن نے کہا کہ اجلاس کتنے دن بھی چلایا جائے، بجٹ اجلاس کے دنوں میں کمی نہیں ہونی چاہیے. وقفہ سوالات میں تمام سوالات کو زیر بحث لایا جائے اور ماضی کے قواعد پر عمل آوری ہونی چاہیے. حکومت تحریک التوا پر توجہ نہیں دے رہی ہے، تحریک التوا پر بھی بحث ہونی چاہیے. وزیر زراعت پوچارم سرینیواس نے کہا ہے کہ کسانوں کو نہیں بلکہ سرکاری املاک کو نقصان پہنچانے والوں کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پہنائی ہیں. وقفہ سوالات کے دوران کانگریس کے بھٹی وکرمارکا نے کہا کہ کسانوں کی طرف سے اقل ترین قیمت کا مطالبہ کرنے پر انہیں ہتھکڑیاں پہنائی گئیں اور ملک سے غداری کے الزامات لگائے گئے. ریاستی وزیر نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ اقل ترین قیمت کا مطالبہ کرنے والے جب کلکٹر دفتر میں گھسنے کی کوشش کی اور سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا، ان کے خلاف ہی مقدمے درج کیے گئے جو بالکل درست ہیں. صدر مجلس و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی نے چار مینار اور بہادر پورے کے مشترکہ بلدی ڈویژن شالی بنڈا کا دورہ کرتے ہوئے عوامی مسائل کی سماعت کی. بیرسٹر اویسی کے دورے کا مصری گنج سے آغاز ہوا. صدر مجلس نے غازی بنڈا، ہمالواڑی، شکر گنج، خازی پورہ، دانی کا باغ اور اپلال بازار کا بھی دورہ کرتے ہوئے عوام سے ملاقات کی.
عوام نے ناقص صفائی، ناکارہ اسٹریٹ لائٹس، ڈرینیج اور پانی کے مسائل سے بھی صدر مجلس کو واقف کروایا۔ بیرسٹر اویسی نے دورے میں شامل عہدیداروں کو چھوٹے کاموں کو فوری مکمل کرنے کی ہدایت دی، جبکہ ڈویژن میں بڑے کاموں کے لیے تخمینہ تیار کرنے کی ہدایت دی۔ صدر مجلس نے غازی بنڈے میں ایم پی فنڈ سے ڈرینیج لائن اور شکر گنج میں رکن اسمبلی کے فنڈ سے واٹر لائن کے مسئلے کو حل کرنے کی ہدایت دی۔ بیرسٹر اویسی کے ہمراہ دورے میں ارکان اسمبلی سید احمد پاشا قادری، محمد معظم خان کے علاوہ مجلسی کارپوریٹرز مصطفیٰ علی مظفر، مبین، سلیم اور دوسرے کارکن بھی موجود تھے۔ بیرسٹر اویسی کا مقامی عوام کی طرف سے جگہ جگہ خیر مقدم کیا گیا۔ جماعت اسلامی ہند کی 2 روزہ سٹی کانفرنس کا 11 نومبر سے نمائش گراؤنڈ نامپلی میں انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے امیر حلقہ جماعت اسلامی ہند تلنگانہ اڑیسہ حامد محمد خان نے بتایا کہ بہار ہو کہ خزاں لا الہ الا اللہ کے مرکزی موضوع پر اس کانفرنس کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ کانفرنس میں 3 عوامی سیشنز ہوں گے۔ خواتین، طلباء، اساتذہ، ڈاکٹرز، ماہرین اور بچوں کے لیے علیحدہ سیشنز منعقد کیے جائیں گے۔ 2 روزہ کانفرنس میں جماعت اسلامی ہند کے ذمہ داران، صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کے علاوہ مختلف تنظیموں کے نمائندے بھی شرکت کریں گے۔ حامد محمد خان نے عوام سے بڑی تعداد میں اس کانفرنس میں شرکت کی اپیل کی ہے۔ تلنگانہ میں بے روزگاروں کے مسائل کی یکسوئی کا مطالبہ کرتے ہوئے بی جے وائی ایم کے کارکنوں کی اسمبلی کے پاس احتجاج کو پولیس نے ناکام بنا دیا۔ تقریباً 15 تا 20 کارکن اسمبلی کے پاس پہنچ کر نعرے بازی کرنے لگے، لیکن پولیس نے انہیں گرفتار کرتے ہوئے پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ اس موقع پر کچھ دیر کے لیے ٹریفک جام دیکھی گئی۔ گڈی ملکاپور ترکاری مارکیٹ کے تاجرین نے نئی تعمیر شدہ ویجیٹیبل مارکیٹ میں منتقل ہونے سے انکار کرتے ہوئے مارکیٹ کے صدرنشین پروین کمار کے دفتر کے پاس احتجاج کیا۔ احتجاجیوں نے میڈیا کو بتایا کہ چیئرمین پروین کمار خدیم مارکیٹ کے روبرو ایک نیا شیڈ تعمیر کر کے اس میں تقریباً 1000 ترکاری کے نئے تاجرین کو رقم لے کر جگہ فراہم کر رہے ہیں اور پرانے تاجرین کو نظر انداز کیا جا رہا ہے۔ قدیم تاجرین کو پہلے جگہ فراہم کی جانی چاہیے۔ انہوں نے انتباہ دیا کہ اگر ان کے مطالبے کو قبول نہیں کیا گیا تو وہ اپنے احتجاج کو جاری رکھیں گے۔ راجندر نگر پولیس نے ایک مطلوب عادی سارق کو نظام آباد ریلوے اسٹیشن کے پاس گرفتار کیا ہے۔ ایس سی پی راجندر نگر پولیس پی اشوک نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے ملزم 63 سالہ تی ستیہ مورتی عرف جان عرف ڈیوڈ کے علاوہ دوسری 5 عرفیت رکھنے والے چنئی کے ساکن شخص کو گرفتار کیا۔ راجندر نگر پولیس نے سی سی ایس ٹیم کے ساتھ کارروائی کرتے ہوئے 2 عادی سارقوں کو گرفتار کیا۔ ان میں شدت سے مطلوب عادی سارق 63 سالہ ستیہ مورتی شامل ہے۔ اے سی پی راجندر نگر پی اشوک نے بتایا کہ پولیس کی تفتیش پر ملزم نے اپنے جرم کا اعتراف کیا ہے اور اس نے بتایا کہ وہ کئی مقدموں میں ملوث ہیں، جن میں سے ایک لالا گوڑا اور ایک ملکاج گری پولیس اسٹیشن میں درج ہیں۔ سابقہ جرائم میں اسے جیل کی بھی سزا ہوئی تھی۔ پولیس نے ملزم کے ایک ساتھی محمد معراج کو پہلے گرفتار کر کے عدالتی تحویل میں دے دیا ہے۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے 1 تولہ سونے کے زیورات کے علاوہ آدھا کلو چاندی کے زیورات برآمد کیے ہیں۔ سرقے کی ایک اور واردات میں راجندر نگر پولیس نے ایک اور عادی سارق کو گرفتار کیا ہے۔ اے سی پی نے میڈیا کو بتایا کہ پولیس نے سی سی ایس کے ساتھ مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے محبوب نگر کے رہنے والے 35 سالہ سرینیواس عرف بابو کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق شکایت کنندہ کماری وجے لکشمی اپنے اہل خانہ کے ساتھ یادگیر گٹے کی مندر گئی تھی۔ اس دوران ملزم جو متاثرہ افراد کا برادر نسبتی بھی ہے، ان کے گھر کا دروازے کا قفل توڑ کر مکان میں داخل ہوا۔ سونے چاندی کے زیورات کا اس نے سرقہ کیا۔ پولیس نے سارق کے قبضے سے 6 تولے کے سونے کے زیورات اور 15 تولے چاندی کے زیورات کو برآمد کیا ہے۔ وی آئی پی انٹرنیشنل اسکول نے 4 اور 5 نومبر کو منعقدہ 10ویں نیشنل کانفرنس میں بحیثیت اسپانسر حصہ لیا۔ یہ کانفرنس آل انڈیا مسلم ایجوکیشنل سوسائٹی کے زیر اہتمام تعلیم کی سربلندی کے عنوان سے منعقد ہوئی تھی۔ کانفرنس میں نائب وزیر اعلیٰ محمود علی اور کے سری ہری، سابق وزیر قانون و چیئرمین کانفرنس کمیٹی آصف پاشا، رکن پارلیمنٹ حیدرآباد و صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی، ڈائریکٹر وی آئی پی انٹرنیشنل اسکول مشتبہ خان عامر کے علاوہ دوسری سرکردہ شخصیتوں نے شرکت کی۔
اس موقع پر تعلیمی شعور بیداری کے موضوع پر دانشور مقررین نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ وی آئی پی انٹرنیشنل اسکول کے انتظامیہ نے اپنے اسکول میں بین الاقوامی سطح پر پڑھائے جانے والے GCSE کورس اور دوسری سرگرمیوں کی تفصیلات بتائیں۔ نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی کے علاوہ دوسرے معزز مہمانان خصوصی نے وی آئی پی اسکول کے تعلیمی تحریک کی ستائش کی۔ اس موقع پر مشتبہ عامر خان کو اپریسیشن ایوارڈ بھی دیا گیا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ اراضی ریکارڈز درستگی کے بعد ریاست کی شرح پیداوار میں 2% کا اضافہ ہوگا۔ 26 جنوری کو نئے پاس بک جاری کیے جائیں گے، وزیر اعلیٰ کا اعلان۔ جیو 58 کے تحت 125 گز اراضی کو غیر مشروط طور پر باقاعدہ بنایا جائے گا۔ اکبر اویسی کے مطالبے پر وزیر اعلیٰ کا اعلان۔ ایوان اسمبلی میں جمہوریت کی خوبصورتی اور اقدار کی دھجیاں اڑائی جا رہی ہیں۔ اجلاس کی کارروائی پر اکبر اویسی کی برہمی۔ مجلس کے صدر بیرسٹر اسد الدین اویسی کا شالی بنڈا ڈویژن میں دورہ، عوام سے ملاقات، مسائل کی یکسوئی کرنے عہدیداروں پر زور۔ اور راجندر نگر پولیس نے سرقے کی مختلف وارداتوں میں ملوث سارقوں کو کیا گرفتار، 7 تولے کے طلائی زیورات اور ½ کلو چاندی ضبط۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔